अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मतियुल्लाह जान। आज यहाँ पार्लियामेंट हाउस के बाहर हम बात करेंगे मुंतखब अरकान सेनेट से कि फ़ौजी अदालतों के हवाले से जो पार्लियामेंट में एक आइनी तरमीम तजवीज़ की गई है, उस पर सेनेटर हज़रात का क्या मौक़िफ़ है। फ़ौजी अदालतें 2 साल तक काम करती रही, उन्होंने बहुत सी सज़ाएँ भी सुनवाई, फांसी की सज़ाएँ भी हुई, मगर अब सवाल ये पैदा हो गया है कि क्या इनको मज़ीद इनकी मुद्दत में तोसी करनी चाहिए या नहीं। किसी भी महज़ब और जमहूरी मुआशरे में फ़ौजी अदालतों का तसव्वुर भी मुमकिन नहीं है, मगर पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी के हालात हैं उस पर एक मौक़िफ़ ये है कि फ़ौजी अदालतें वक्त की ज़रूरत हैं, मगर दूसरा ये कि इन फ़ौजी अदालतों ने 2 साल के दौरान जो कार्रवाइयाँ की हैं उससे पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जी भी हुई है, और शायद यही वजह है कि आला अदालतों ने उनके बहुत से फ़ैसलों पर अमल दरामद रोका भी है। एक बार फिर फ़ौजी अदालतों का मामला पार्लियामेंट के सामने आने जा रहा है। हम सेनेटर हज़रात से वो सवाल करेंगे फ़ौजी अदालतों के हवाले से जो शायद आम तौर पर नहीं किए जाते। मिसाल के तौर पे कि अगर फ़ौजी अदालतें 2 साल तक अपनी कारकर्दगी साबित नहीं कर सकी तो इसकी क्या ज़मानत है कि वो आइंदा मज़ीद 2 साल के लिए या 3 साल के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत है, और क्या इससे पाकिस्तान की जमहूरियत और पाकिस्तान के आइन में दर्ज बुनियादी इंसानी हकूक़ मुतासर नहीं होंगे। फ़ौजी अदालतें बनाई गई थी, आइन में तरमीम की गई, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि ये सिर्फ एक बार के लिए हम इसकी इजाज़त दे रहे हैं। अब क्या वजह है कि एक जमहूरी हुकूमत होते हुए पार्लियामेंट जो है अपने हाथ से जो है आइनी अदालतों को नाकाम करार देते हुए फ़ौजी अदालतें 3 साल के लिए मज़ीद बनाने जा रही हैं। देखिए, हम अपने हाथ से अपनी अदालतों को नाकाम नहीं बनाना चाहते। हालात ये हैं कि मुल्क के अंदर एक एमरजेंसी की सूरत हाल है और मुल्क की सलामती पे अटैक हो रहे हैं, और उस मकसद के लिए 2 साल पहले आपने ये फ़ैसला किया था। वो मकसद अभी पूरा नहीं हुआ। हम सोच रहे थे कि शायद पूरा हो। उसकी 2 प्रॉन्ग्स थी। एक तो जुडिशल रिफॉर्म्स की बात थी जो अभी ऑन दी एनुअल है, और सेकंड थी कि इंटेंसिटी ऑफ टेररिज्म ख़त्म होगी। अभी बात यह है कि जुडिशल रिफॉर्म्स होंगी, इंशाल्लाह आप देखेंगे अगले फ्यू मंथ्स में हो जाएंगी, लेकिन इंटेंसिटी ऑफ मिलिटेंसी अभी ख़त्म नहीं हुई और उसको आप अंडर एस्टिमेट भी नहीं कर सके। तो इसलिए अभी मेरे ख्याल है वो मकसद जिसके लिए हम सर जोड़ के बैठे थे और हमने कहा करा, वो मकसद पूरा नहीं हो रहा, और अदालतों ने भी उस मकसद के हसूल के लिए इसको ओके किया था। तो मेरे ख्याल में आज भी अगर हम आइनी तरमीम करके अदालतों को कंटिन्यू करते हैं, मैं तो अभी भी कहता हूँ कि पीरियड ना दें, आप इनडेफिनेट पीरियड के लिए करें जब तक कि सिचुएशन कंट्रोल में नहीं आती मिलिटेंसी की। आप बहुत मंजे हुए एक सहाफ़ी भी हैं और एंकर भी हैं। मैं आपको वसूख से और अपने तजर्बे से ये कहता हूँ कि आप अपनी जुडिशल रिफॉर्म्स कर भी लेना, तो ये जिस किस्म की थ्रेट है गुरीला, ये आईएसआईएस और अल-कायदा और तालिबान और ये वो, बखुदा आपके जजेस की हिफाजत, आपकी विटनेसेस का वो मसला, उसके लिए आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टेप्स लेने पड़ेंगे। तो आई थिंक जब तक सिचुएशन इंप्रूव नहीं होती उस वक्त तक ये अलाउ करना बड़ा ज़रूरी है। दैट इज़ वाई सारी पार्टियां एग्री हुई हैं। अगर आप तजवीज़ कर रहे हैं कि फ़ौजी अदालतों को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए आपकी ज़ाती राय में कर देना चाहिए, तो फिर आइन में तरमीम करके एक ही बार जनरल कमर जावेद बाजवा को वज़ीर आज़म क्यों नहीं लगा देते आप? देखिए, ये तो आपकी इंतहा की सोच है ना। देखिए, जब मुल्क जहालत जंग में होते हैं ना, तो उस वक्त ह्यूमन राइट्स सारे सस्पेंड हो जाते हैं। आप इससे बड़ी जंग क्या होगी कि पिछली 3 जंगें लड़ी हैं तो आपकी इतनी कैजुअल्टीज़ नहीं हुई जितनी अभी हैं। आपका जानो माल लोगों का महफूज नहीं है। हम जमहूरियत पे ईमान रखने वाले लोग हैं, हम मीडिया की आज़ादी पे ईमान रखते हैं, यही हमारी स्ट्रेंथ है। लेकिन इस जमहूरियत को पनपने देने के लिए हमें इन दहशत गर्दों से भी जान छुड़ानी होगी जो जजों पे भी हमला करते हैं। तो इसलिए ये लाजिक है। मैं खुद मतलब पार्टी की लेवल से ऊपर उठ के एक पाकिस्तानी की हैसियत से कहता हूँ कि ये डिटरेंस, और आपको ये पता है कि इन कोर्टों में वो लोग जाते हैं, भेजे जाते हैं जो पॉलिटिकल लीडरशिप सूबों से ओके करके भेजती है, और दे आर हार्डन्ड क्रिमिनल्स, और इनकी हमारे पास सब कुछ होता है, लेकिन अदालतों में ट्राई करना मुश्किलात हो जाती हैं क्योंकि वो एविडेंस का लॉ और ये वो, उसको भी ठीक करना बड़ा ज़रूरी है, और जितना जल्दी हम उस पर काबू को आ सकें। अदरवाइज़ एक नॉर्मल हालात में एक मुल्क के अंदर ना रेंजर्स की ज़रूरत होनी चाहिए ना पुलिस की होनी चाहिए। जुडिशल सिस्टम भी बेटर हो और आपकी पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को डील करे, लेकिन यहाँ लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, यहाँ गुरीला वारफेयर। आपने कहा हालत जंग में ह्यूमन राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं। हमारे आइन में इमरजेंसी के नफाज के शिकें भी मौजूद हैं,
تو جب آپ کی حکومت نے حالت جنگ کا اعلان ہی نہیں کیا، ایمرجنسی آئین کے مطابق نافذ ہی نہیں کی، تو پھر فوجی عدالتوں کا کیا جواز بنتا ہے؟ دیکھیں، ایک طریقہ یہ ہے کہ ایمرجنسی نافذ کر دیں، لیکن پھر آپ ہیومن رائٹس کا خیال رکھتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ نہیں، باقی رائٹس قائم رہیں، آپ کی تقریر کا حق، آپ کی اسمبلی کا حق، آپ کے باقی حقوق، لیکن صرف فوکسڈ اٹینشن ان ملیٹنٹس پہ دی جائے جن کو صوبوں کی پولیٹیکل قیادت یہ کہتی ہے جی کہ یہ بالکل رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں، یہ آرمی کہتے ہیں، ان کو ٹرائی کرتے ہیں۔ تو اس لیے ہم ایک بہت بڑی ڈینائل کے لیے، ہیومن رائٹس کے لیے صرف ملٹری کورٹس کا کرتے ہیں، اور دنیا میں یہ ہوتا رہتا ہے۔ دنیا میں پاکستان کا کیا امیج جا رہا ہے ان فوجی عدالتوں کے ہوتے ہوئے؟ دیکھیں، امیج دنیا جو ہے، دنیا کے ڈبل سٹینڈرڈ ہیں، ہمیں دنیا کے جو امیج کا خیال تو ضرور رکھنا ہوتا ہے، لیکن دنیا کے ڈبل سٹینڈرڈ ہیں۔ کشمیر میں جب لوگوں کی آنکھوں میں گولیاں لگائی جاتی ہیں اور عورتوں کو ریپ کیا جاتا ہے تو ہیومن رائٹس کو ان کو کوئی خیال نہیں ہوتا، یہ ہماری اپنی ریکوائرمنٹ ہے۔ دیٹ از دی ریزن کہ ساری پارٹیاں اس کے اوپر ایگری ہوئی ہیں ان پرنسپل، پہلے بھی اور ابھی بھی انشاءاللہ ایگری ہوں گی۔ تو آپ لوگوں سے جب ووٹ مانگنے جائیں گے 2018 کے الیکشنوں میں، تو یہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے بھی آپ اس پہ آپ سمجھتے ہیں لوگوں کو اس بنیاد پہ بھی ووٹ کا فیصلہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں، لوگوں کو فوجی عدالتوں کی بیس پہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ملیٹنسی پہ حکومت اور ادارے کامیاب ہوئے کنٹرول کرنے پہ، اور کیا پاکستان کے لوگوں کی جان و مال کو پہلے سے محفوظ بنایا گیا۔ آپ تو ناکام ہوئے نا، آپ نے کہا کہ 2 سال میں نہیں ہو سکا۔ یا ناکام مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو ٹوٹل کنٹرول کرنے، تو آبویسلی آپ جب بھی کہتے ہیں نہیں ناکام، آپ دیکھیں، آپ مان رہے ہیں نا 3 سال کے لیے اور فوجی عدالتیں؟ آپ نیگیٹو سائڈ پہ جاتے ہیں نا، آپ گلاس کو آدھا بھرا ہوا نہیں دیکھ رہے، آپ کہتے ہیں وہ خالی ہے۔ میں یہ کہتا ہوں ابھی بھی واشنگٹن پوسٹ سمیت دنیا کے سارے ادارے سارے کہتے ہیں کہ آپ نے 60-70% کنٹرول کیا ہے، یہ کریڈٹ نہیں ہے، 60-70% کنٹرول کیا ہے نا، تو دیٹ از واٹ پاکستان کے اندر بھی عوام مانتے ہیں، باہر بھی مانتے ہیں۔ تاج اظہر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی جو ملٹی پارٹی کانفرنس کرنے جا رہی ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے، آپ لوگوں کو مبارکباد دینی چاہیے کہ فوجی عدالتوں بنانے جا رہے ہیں، یا آپ کی مجبوری پہ آپ سے ہمدردی کرنی چاہیے؟ دیکھیے، مسئلہ فوجی عدالتیں نہیں ہے، مسئلہ دہشت گردی ہے، اور یہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا فوجی عدالتیں ضروری ہیں دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے، یا فوجی عدالتیں ضروری نہیں ہیں۔ اور اس پہ ہمارا موقف بالکل واضح ہے، اور وہ یہ ہے کہ فوجی عدالتیں بالکل بھی ضروری نہیں ہیں، اور ہم نے پچھلی دفعہ بھی تمام تحفظات بتائے تھے، اس دفعہ بھی پارٹی کی ہدایت پہ اس بل کی تیاری میں ہم شریک نہیں ہوئے، لیکن یہ کہ تمام سیاسی جماعتوں کے سامنے اپنا موقف وضاحت کے ساتھ رکھنا، ان کی بات سننا، اور یہ بتانا کہ مسئلہ دہشت گردی ہے، اور دہشت گردی کے لیے ہمیں بہت سے دوسرے اقدامات ہیں جو کرنے چاہیے۔ فوجی عدالت کیا کرے گی؟ زیادہ سے زیادہ سزائے موت دے گی نا، وہ پہلے ہی اپنے جان دینے کو آ رہا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ کاسمیٹک میجرز، ان کے ذریعے اصل معاملات سے توجہ ہٹائی جا رہی ہے۔ اصل معاملہ دہشت گردی کا ہے کہ آپ جو انٹیلیجنس آپ کو اطلاع دیتی ہے اس پہ کارروائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ وزیر داخلہ یہاں سینٹ میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ اے پی ایس کے بارے میں ہمیں پتہ تھا، واگا کے بارے میں پتہ تھا، کراچی ایئرپورٹ کے بارے میں پتہ تھا، کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ کون ذمہ دار؟ چلتا رہے گا کہ کارروائی نہیں ہوگی۔ وزیر داخلہ اگر دہشت گردوں کے لیڈروں سے ملاقاتیں کریں گے تو یہ تمام چیزیں، یا جو ایک 4 قومی معاہدہ ہوا ہے پاکستان، افغانستان، تاجکستان اور چین کا، اس کو سبوٹاج کرنے کے لیے کام کیا جائے گا، تو پھر دہشت گردی تو پس منظر میں چلی گئی۔ تاج صاحب یہ بتائیں نا، پاکستان پیپلز پارٹی ہر دفعہ تحفظات کا اظہار کرتی ہے، مگر آنسو بہاتے ہوئے پھر فوجی عدالتوں کے لیے ووٹ دے دے گی۔ نہیں، دیکھیے، پچھلی دفعہ بھی، اصل میں اس سے بھی پہلے جائیے نا، جس وقت کے دہشت گردوں سے مذاکرات کیے گئے، ہم نے پورا علاقہ خالی کر لیا تھا، صرف ایک وہ نارتھ وزیرستان بچا تھا، وہ سارا کا سارا تعطل کر کے جی مذاکرات کیے گئے، اور یہ کہا گیا کہ جی ہم مذاکرات کے ذریعے معاملے کو ٹھیک کر لیں گے۔ بڑی اچھی بات ہے اگر مذاکرات کے ذریعے ٹھیک ہو جائے، لیکن اس میں ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں کہ ہم کہیں نہیں جناب آپ مذاکرات نہ کیجیے، پھر کہیں کہ جی کیونکہ مذاکرات نہیں ہوئے، عمران خان پہلے ہی کہہ رہے تھے یہ
کہ کیونکہ مذاکرات نہیں ہوئے اس لیے یہ مسئلہ ہوا. مگر پھر آپ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ صاف صاف عوام سے کیوں نہیں بتاتے؟ دیکھیے کل کیا فیصلہ ہوتا ہے. آپ کی ذاتی رائے میں فوجی عدالتیں ہونی چاہیے یا نہیں؟ نہیں میری ذاتی رائے میں تو کوئی کتنا کام آپ فوج پہ ڈالیں گے. جوڈیشری کا کام آپ ان پہ ڈال رہے ہیں, سینسس کا کام آپ ان پہ ڈال رہے ہیں, لا اینڈ آرڈر کا کام, اور اگر آپ ان کو یہ چیزیں دیتے رہیں گے تو باقی چیزیں وہ خود لے لیں گے. تو پھر آپ مخالفت کریں گے پارٹی کے اجلاس میں؟ دیکھیے پارٹی کے تو اجلاس ہوتے رہے اور اس میں اپنی اوپینین دیتا رہا ہوں, اور باقی بھی میری اوپینین دوسرے دوستوں کی اوپینین سے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آصف زرداری صاحب نے یہ اجلاس جو ہے ایک رسمی کارروائی کے طور پہ بلایا ہے, کرنا انہوں نے وہی ہے جو پہلے کرتے رہے. جی نہیں, یہ اس مسئلے پہ سنجیدہ گفتگو ہونی چاہیے. جو چیزیں ہیں, اور ہم نے جو یہاں میٹنگ ہوئی تھی پارٹی لیڈرز کی, اس کے اندر بھی ہم نے یہ چیزیں اٹھائیں کہ بھئی آپ کو اقدامات کیا کیا لینے چاہیے, اور فوجی عدالتیں مسئلے کا حل نہیں. 2 سال کے بعد فوجی عدالتوں کی کارکردگی سے پاکستان پیپلز پارٹی مطمئن ہے؟ کوئی مطمئن نہیں ہے, ہم کیوں ہوں گے؟ تو پھر اس کے باوجود نہیں, کارکردگی کی بات نہیں, آخر کر کیا سکتی ہیں, واٹ از دیئر اسکوپ؟ زیادہ سے زیادہ سزائے موت. آپ نے اپنے دور میں فوجی عدالتیں کیوں نہیں بنائی؟ ہم نے فوجی عدالتوں کے بغیر پورا یہ شمالی علاقے جات کو پاک کر دیا دہشت گردوں سے, اور یہ سب سے بڑا ثبوت ہے اس بات کا کہ فوجی عدالتیں ضروری نہیں. آپ کے دور میں آئینی عدالتیں ٹھیک کام کر رہی تھی اور نواز شریف صاحب کے دور میں اچانک خراب ہو گئی. دیکھیے یہ جنگ ہے, یہ عدالتوں کا تو مسئلہ نہیں ہے. دیر از اے وار. تو آپ کے دور میں بھی تو جنگ تھی نا. جنگ لڑے. یہ تو فوجی عدالتیں تو نہیں بنائی آپ نے. فوجی عدالتیں نہیں بنائی, لیکن آپ ان کو کیوں اتنی اہمیت دے رہے ہیں؟ جیسا کہ میں نے کہا کہ فوجی عدالتیں آخر کیا کریں گی. اچھا, آپ کے خیال میں فوجی عدالتوں کی اہمیت نہیں دینی چاہیے؟ انسانی حقوق متاثر نہیں ہوتے ان عدالتوں سے؟ نہیں, وہ دوسری بات ہے. وہ یہ بات ہے کہ نہیں ہونے کی دلیل ہے. یہ آپ کے خیال میں انسانی حقوق متاثر ہوتے ہیں فوجی عدالتوں سے یا نہیں؟ اگر ہزاروں لوگ ایکسٹرا جوڈیشلی مر رہے ہیں تو پھر ہم کیا بات کریں؟ جوڈیشلی مار دیا جائے؟ نہیں, جوڈیشلی مارنے کی بات نہیں ہے. آپ کیوں, آخر اس میں عدالتوں کا حصہ ہے ہی نہیں. یہ ایک جنگ ہے اور اس کو جنگ کی طرح لڑنا ہے. اس کا مطلب فوجی عدالتوں کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے؟ ہم نے چلایا ہے نا ایکسٹرا جوڈیشل. ایکسٹرا جوڈیشل کہاں سے؟ جنگ لڑی ہے. ایکسٹرا جوڈیشل اس وقت بہت ہو رہی ہیں. اور اس کے باوجود بھی ابھی فیصلہ کر. اب میں سوال کرتا ہوں, فوجی عدالتیں کیا کریں گی؟ آپ بتائیے. یہ تو زرداری صاحب نے فیصلہ کر. نہیں, آپ بتائیے. میرا آپ سے سوال ہے, کیا کریں گی؟ میں تو ووٹ نہیں لیے نا, سینیٹر صاحب ووٹ آپ نے لیے, میں تو ایک سوال کرنے والا. باخبر وہ ہیں, کیا کریں گی؟ زیادہ سے زیادہ سزائے موت دیں گی نا. اس پہ عمل کتنا ہوا پچھلی سزائے موت؟ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, کس کو سزائے موت دیں گی؟ ملزمان کو. نہیں, وہ اس کو سزائے موت دیں گی جو پہلے ہی مرنے کے لیے آیا ہے. کیا مذاق ہے؟ یہ بات تو آپ زرداری صاحب کو بتائیں نا. پھر یہ میں نے سب کو بتائی ہے. وہ نہیں مانتے. وہ ان کو بھی پتا ہے. ان کی مجبوریاں ہیں سیاسی. کن کی مجبوریاں ہیں؟ آپ کی جماعت کی, آپ کے لیڈروں کی. اگر مجبوریاں ہوتی تو ہم اسٹینڈ نہ لیتے. ابھی تک تو لیا ہوا, اب 4 تاریخ سے بعد پتہ چل. دیکھیے اب کاف کا اب کیا موقف ہے؟ دیکھیں, ہم تو جو حالات ہیں اس کے مطابق تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایکسٹینڈ ہو جائے, لیکن یہ طریقہ کار حکومت کا درست نہیں ہے. 2 سال کا وقت لیا تھا, اس دوران ان کو کرمنل جسٹس سسٹم ریوائز کرنا چاہیے تھا اور اس کے اندر اصلاحات لے کے آنی چاہیے تھی تاکہ اس کی ضرورت نہ پڑے. اور اب بھی ہم اس ریزرویشن کے ساتھ کہ حکومت جو اگلی مدت طے کرے اس کے اندر وہ اپنا جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس کو جو ہے وہ اس کے اندر اصلاحات لے کے آئے اور یقینی بنائے. آپ کو اعتبار ہے حکومت پہ کہ اگلی مدت میں یہ کرمنل جسٹس سسٹم ٹھیک کر لے گی؟ اعتبار تو نہیں ہے, لیکن اس کے بغیر چارہ بھی نہیں ہے. کیا کریں اگر یہ کس کا دباؤ ہے, کیا مجبوری ہے؟ مجبوری یہ ہے کہ ظاہر ہے دہشت گردی کے خلاف جو جنگ یہ پوری قوم لڑ رہی ہے, قربانیاں دے رہی ہے, سیکیورٹی فورسز دے رہی ہیں, عام آدمی دے رہا ہے, تو ان کو کسی منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے کوئی نظام تو ہونا چاہیے نا. تو آپ خود جس پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, جس نظام کا حصہ ہیں, وہ آپ مان رہے ہیں کہ ناکام ہو گیا؟ جی, حکومت ناکام ہو گئی ہے جس نے اصلاحات لے کے آنی تھی. پارلیمنٹ جو ہے اس نے تو ظاہر ہے کوئی راستہ نکال لیا تھا نا, حکومت کو ایک سہولت دی تھی, لیکن حکومت نے اس سہولت سے فائدہ نہیں اٹھایا. اچھا, ایک تاثر یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ ہمیشہ فوجی حکمرانوں اور فوجی عدالتوں کو
अपनी तारीख और अपनी सियासत के बायस जो है वो हिमायत करती है? देखिए ये तो जो हालात हैं इस कौम के अंदर, जो दहशत गर्दी है, ये तो उस वजह से ज़ाहिर है एक मजबूरी है। सारी पार्लियामेंट की तमाम जमातें जो हैं वो एक मुश्तरका मौक़िफ़ अख्तियार करके बैठी हैं कि ये हो जाना चाहिए ताकि हुकूमत को मौका मिले, और हुकूमत वो, ये फेलियर तो हुकूमत का है और इसकी ज़िम्मेदारी अगर आप किसी एक जमात पे डालेंगे और ये कह देंगे तो ये आपकी मर्ज़ी है, वरना अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं है। आपके नज़दीक हालात के तहत फैसले होने चाहिए या आइन के तहत? देखें ये अगर ये फौजी अदालतें बनी थी तो आइन के अंदर तरमीम ला के बनी थी, और आर्मी एक्ट के अंदर भी तरमीम लाई गई थी, और अब भी वो सारा कोर्स दोबारा मुकम्मल किया जाएगा, फिर ये जवाज़ बनेगा और वो आइन के साथ ही रास्ता निकाला जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये गैर आइनी बात नहीं है, ये आइनी तरीक़ाकार है जो अडॉप्ट किया जा रहा है। आप नहीं समझते कि फौजी अदालतें तो मुशर्रफ दौर में भी नहीं बनी थी, तो अब हालात उससे भी ज़्यादा बिगड़ गए? ये दहशत गर्दी ज़ाहिर है वो अपनी इंतहा की तरफ थी, इसलिए ये मजबूरी तो थी। नहीं, मुशर्रफ दौर में भी फौजी अदालतों का आपने मुतालबा नहीं किया था? नहीं, हमने मुतालबा किया करना था, उस वक़्त शायद हालात इतने जो है ख़राब नहीं थे जितने उसके बाद हुए। इसका मतलब है अब जो है हालात ज़्यादा ख़राब है मुशर्रफ दौर से? हाँ जी बिल्कुल, इसमें क्या चाहे दहशत गर्दी जो है वो इसका मतलब है दो साल फौजी अदालतों ने काम किया, वो भी नाकाम हुई? नाकाम तो मैं इसलिए नहीं कह सकता कि जितनी देर फौजी अदालतें कायम रही उतनी देर दहशत गर्दी भी जो है वो थमी रही, और जब वो उस मुद्दत पूरी हुई तो उसके बाद शायद उनको हौसला हो गया कि अब सजाए मौत नहीं हो सकेगी शायद। तो मुस्लिम लीग काफ का फौजी अदालतों के हवाले से असूली मौक़िफ़ क्या है? हमारा मौक़िफ़ यह है कि जो हमारा अपना क्रिमिनल लॉ जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर इस्लाहात लेके आई जाए। उसके लिए मुस्लिम लीग काफ ने कोई बिल पेश किया? जी, हमारी जो अमेंडमेंट्स हैं वो पिछली दफ़ा भी हमने इनको दी थी और इस दफ़ा भी देंगे इंशाल्लाह। सर आप अवाम को जवाब दे नहीं है? अवाम को बिल्कुल, अवाम अंदर बैठी है। मुबारक हो, फौजी अदालतें भी मज़ीद तोसी करने जा रहे हैं आप एक सियासी जमहूरी हुकूमत होते हुए, कैसा लग रहा है आपको? 5 साल आपकी भी मुद्दत पूरी होगी, फौजी अदालतों की भी। देखें, बात दहशत गर्दी की है और दहशत गर्दी मुल्की मसला है, और ये पाकिस्तान की फ़ौज है, कोई इंडिया और इसराइल की फ़ौज नहीं है। लिहाजा ये हमारी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अगर कोई मामलात हैं अदालतों में, कोई सिक्योरिटीज़ के इश्यूज़ हैं, तो फ़ौजी अदालतें हर दौर में जब ज़रूरत बननी चाहिए, और मुलज़िमों को जो जुर्म करते हैं, जो लोगों की जानों के साथ खेलते हैं, वो किसी किस्म के माफ़ी के काबिल नहीं है। और जब बॉर्डर्स की सिचुएशन और दूसरे मामलात हों तो वहाँ पे फ़ौज लड़ती अच्छी लगती है। जब ये मामलात हों तो सारी अपने अपने सवालात और बॉक्सेस खोल के बैठ जाते हैं। इसी वजह से नवाज शरीफ साहब जनरल ज़ियाउल हक की फौजी अदालतों की भी हिमायत करते रहे। नहीं, बात ये नहीं है कि किसकी बात है, बात जब मुल्क में दहशत गर्दी की है और ज़रूरत है तो ज़रूरत के तहत मुल्की चीज़ों को चलाया जाता है। और इस वक्त पाकिस्तान हालत जंग में है, और जब तक दहशत गर्दों का खात्मा नहीं होता तो हर वो कदम उठाना चाहिए जो मुल्क की बेहतरी के लिए। मुशर्रफ के हमराना दौर में भी फौजी अदालतें नहीं बनी, तो आपकी तो जमहूरी हुकूमत। उस वक्त जो हालात थे मुल्क के तबाही की तरफ, और आए रोज़ धमाके, ड्रोन अटैक्स, तो मुल्क तो हमने गिरवी रख दिया था। ये मुल्क गिरवी नहीं रखा हुआ, हमने अपने मुल्क की हिफाजत करनी है। यहाँ पे ड्रोन नहीं चाहिए हमारी मुसल्लह अफवाज को। आप मीडिया वालों को भी उनको स्ट्रेंथन करना चाहिए। ये सवालात आप मुहिब वतन पाकिस्तानी बन के नहीं पूछने चाहिए, आपको दहशत गर्दी के खिलाफ बात करनी चाहिए, यहाँ पे दहशत गर्दों के खिलाफ करनी। इस तरह लग रहा है आप तो सपोर्ट कर रहे हैं दहशत गर्दों को। आप मेरी बात सुने ना, जो सवाल करते हैं सपोर्ट करते हैं। नहीं, 2 साल में क्या हमें अपने मुल्क को सपोर्ट करना है, और आप भी अपनी जो आर्म फोर्सेज है, आप दहशत गर्दों के साथ है के खिलाफ है? ये मुशर्रफ के दौर में आप दहशत गर्दों के साथ थे, आप किन के खिलाफ है? आप किसके साथ? आप भी उनके साथ थे? नहीं, आप साथ थे। नहीं, इस भाई मेरे बहस नहीं है। आप फौजी अदालतों के खिलाफ है कि हक में? नहीं, खिलाफ क्या? नहीं, आप मुझे बताएं ना। आप छोड़े, आइन में ये भी नहीं है कि दहशत गर्दी की गुंजाइश है। तो
आइन में है 2 साल में किया क्या? तो फिर आप मुल्क की सलामती के लिए दुआ करें, आसिफ जरदारी साहब दुश्मन है मुल्क के। आप मुल्क की सलामती के लिए दुआ करें। मानीवाला साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले 2 साल के लिए फौजी अदालतों की हिमायत की थी, आइन में तरमीम में भी सपोर्ट की थी। बिल्कुल। तो अब तो आप जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, बल्कि मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस जब आप बुला रहे हैं आप लोग, उसमें नवाज लीग हुक्मरान जमात को तो आपने बुलाया नहीं, तहरीक इंसाफ ने आने से इनकार कर दिया है। तो आप लोग इस दफ़ा क्या सोच के आप ये फौजी अदालत? थोड़ा बैकग्राउंड दे दूं। इसका बैकग्राउंड ये है कि जब लास्ट टाइम ये बिल पास हुआ था तो एक कंसेंसस और ऑल पार्टी के कंसेंसस से ड्राफ्ट फाइनल हुआ था और विदाउट एनी इशू, ऑल्दो लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात थे इंडिविजुअल, बट उसके बावजूद ये पास हुआ। इस दफ़ा क्या हुआ कि वो सिमिलर बिल जो दोबारा उसी बिल की सूरत में आना चाहिए उसको चेंज कर दिया गया। जब उसको चेंज किया तो आपने किसी पार्टियों से ना कंसल्टेशन की, ना उनसे बात की, तो जाहिर सी बात है ये इशू तो आना था। और एपीसी तो हमने गवर्नमेंट की मीटिंग से पहले की बुलाई हुई है। अब गवर्नमेंट को ये मुनासिब नहीं था गवर्नमेंट के लिए कि वो बुला के और एपीसी से पहले ये मीटिंग करते और सबसे कंसेंसस लेते। और आप इस एपीसी में भी देखिएगा कि सब आएंगे क्योंकि सबका इंटरेस्ट है। नून लीग आएगी, उसको बुलाया नहीं आप? नहीं, ऐसी बात नहीं है, सबको बुलाया है। हाँ, सब पार्टीज़ को बुलाया। ऐसी कोई ये आपको गलत किसी ने कहा है कि नून लीग को नहीं बुलाया? में रिपोर्ट होता रहा हुक्मरान जमात को नहीं बुलाया गया, आज भी बल्कि सब जमातों को बुलाया जी। एपीसी इज़ फॉर ऑल पार्टीज़, ये कोई इंडिविजुअल कोई जमात नहीं होती कि जी इसको बुलाया। आपने बॉयकॉट जो किया है, नहीं, वो देखें, बायकॉट उनका राइट है। ये कोई ऐसी एपीसी नहीं है कि जिसके अंदर कोई नई चीज़ होने जा रही है। इसमें बेसिकली वी वांट कंसेंसस ऑन द ड्राफ्ट विच इज़ प्रेजेंटेड बाय द गवर्नमेंट। और अगर गवर्नमेंट ने कोई चीज़ें नई डाल दी हैं तो उस पर तबसरा हो और सारे लोग एग्री करें कि जी हम इस पर एग्री करते हैं या नहीं करते। क्या वो नई चीज़ें क्या हैं, कुछ बता? वो उन्होंने कुछ प्रोसीजरल चेंजेस उसमें डाली हैं और वी फील के कोर्ट्स की, मिलिट्री कोर्ट्स की इवैल्यूएशन भी की जाए कि जी मिलिट्री कोर्ट्स ने इन 2 सालों में क्या रिज़ल्ट दिया और किस तरीके के लोग ट्राई हुए और उसका रिज़ल्ट क्या निकला। आपको नहीं दिया गया कोई इन्फॉर्मेशन फौजी अदालतों की कारकर्दगी के हवाले से? नहीं, वो तो जो इन्फॉर्मेशन हमें दी गई वो तो मीडिया से कुछ सुनी, कुछ ऐसे पता चला, कोई इस पे ब्रीफिंग नहीं दी गई। तो इस पे बेसिकली कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई मिलिट्री कोर्ट्स नहीं चाह रहा, बट हम चाह रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स और इफेक्टिव हों एंड दे शुड प्रोड्यूस बेटर रिजल्ट्स। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी एक जदोजहद है, एक तारीख है मार्शल लॉ के ख़िलाफ़, फौजी अदालतों के ख़िलाफ़, अब पीपल्स पार्टी भी इस मुकाम तक आ गई है कि फौजी अदालतों को मौसर बनाना चाहते हैं। जी देखें, अगर आप इस तरफ बात करना चाह रहे हैं कि फ़ौजी अदालतें पहले बनती क्यों थी, हिस्टोरिकली क्यों बनी थी, सियासतदानों के लिए बनी थी या ऐसे मकासद के लिए बनी थी कि जो डिक्टेटर्स थे वो रूल कर सके। इन फौजी अदालतों का जो मकसद है, एंड दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न कि एपीसी बुलाई है, कि इन फौजी अदालतों का क्या मकसद है और जिस मकसद के लिए वो बनाई जा रही हैं उसी मकसद के लिए वो काम करें और किसी मकसद के लिए इस्तेमाल ना हो। पहले जो 2 साल के लिए पीपल पार्टी ने फौजी अदालतों के लिए हिमायत की, तो आप समझते हैं वो ये गलती थी? बिल्कुल गलती नहीं थी, क्योंकि इस वक्त ये टाइम डिमांड्स, क्योंकि आपकी सिविल अदलिया जो है वो ये ट्रायल्स नहीं कर सकती, उनको थ्रेट्स आती हैं, उनकी फैमिलीज़ को थ्रेट्स आती हैं, तो ये देयर इज़ नो। आप फौजी अदालतों की कारकर्दगी से मुतमईन हैं? नहीं, देखें, कारकर्दगी से मुतमईन होना, उनकी परफॉर्मेंस से मुतमईन होना इज़ अनदर थिंग, उनको इफेक्टिव बनाना इज़ अनदर थिंग। लेकिन आपने फैसला कैसे कर लिया कि वो गलती नहीं थी, जब आपके पास मालूमात ही नहीं है कि उनकी कारकर्दगी क्या रही? नहीं, कुछ मालूमात हैं, कुछ हमने मांगी हैं, कुछ वो देंगे फर्दर और उस पर डिस्कशंस होंगी एपीसी में। एंड पे आंसू बहा के रजा रब्बानी साहब की तरफ फिर वोट दे देंगे फौजी अदालतों के लिए? नहीं, देखें, वो तो उनका इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू था ना, सबका नहीं था, सबने कोई आंसू नहीं बहाए। अगर उन्होंने बहाए तो वो उनका एक इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू था, उनका एक प्रिंसिपल पॉइंट ऑफ व्यू था। एंड पे आप सपोर्ट कर दें? इस वक्त फौजी अदालतों की ज़रूरत है और ये जो टेररिज्म मुल्क में है, ये फौजी इंसाफ के लिए आवाम को एक बार फिर फौजी अदालतों की तरफ भेज रही है। देखें, ये तो हमारी आपको पता है कि हमने इसकी कितनी हुकूमत से इसकी जवाब तलबी की कि पिछले 2 साल में क्यों नहीं कर सके हम ऐसा एक निज़ाम बना नहीं सके जिसमें कि हमें मिलिट्री कोर्ट्स की ज़रूरत ना पड़े।
उसी वजह से हमने इस चीज़ को डिले किया और सवालात पूछे, गो के सवालात के जवाबात नहीं मिले, लेकिन चूँकि मुल्क की जो सिचुएशन है इस वक्त, उसमें ये हमारे पास और कोई चॉइस नहीं है बदकिस्मती से। आप मुझसे ज़्यादा बेहतर आप जानते हैं। अगर हुकूमत की आपने जवाब तलबी की और आपको सवालात के जवाबात नहीं मिले तो फिर फौजी अदालतों की हिमायत क्यों की आपने? नहीं, देखें, बातों का तो ये है कि आप किसी से जो सवालात पूछते हैं उसके जवाबात अगर तसल्ली बख्श ना भी हों तो मुल्क की बेहतरी में एक ओवरऑल जो हालात की ज़रूरत है, हालात की जो रिक्वायरमेंट है कि हम क्या करें कि उसको फिर ना एक्सेप्ट करें। अगर ना एक्सेप्ट करें तो उसमें मुतबादिल हमारे पास चॉइस क्या रह जाती है। तो इसलिए हमारा तो ये फ़र्ज़ बनता था। बस कोई चॉइस नहीं है? नहीं, बदकिस्मती से नहीं है चॉइस। तहरीक इंसाफ के पास इंसाफ के लिए फौजी अदालतों के अलावा कोई चॉइस नहीं है। देखें, आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो इस मुल्क में जो दो सबसे बड़े जो मार्के किए हैं, जो सबसे आवाज़, यानी जिसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, पुटिंग मनी वेयर देयर माउथ इज। एक था धांधली का धरना, एक था करप्शन का धरना। दोनों धरनों को हमने पहुंचाया, उसमें जदोजहद की। आप मुझे बताएं कौन सी और सियासी पार्टी है जिसने ये किया हो? हमने इलेक्टोरल फॉर्म्स में। फौजी अदालतों से क्या ताल्लुक है? ताल्लुक ये है कि हमने तो पूरे इसको एक एक चीज़ को हम ठीक कर रहे हैं। तो अब ये सारा कुछ जो है तो हम एक वक्त में तो नहीं कर सकते। और जो फौजी अदालतों का है, देखें, आपको मेरा बैकग्राउंड भी पता है और सब कुछ पता है, और आप हमें सबको पता है। बदकिस्मती से जब यहाँ पे सिविल हुकूमतें नालायकी का सबूत दें, जब वो इंटरेस्ट ना लें उन चीज़ों में जो कि उनको लेनी चाहिए, बजाय कि पुलों सड़कों पे तवज्जो दें, तो आप फिर सपोर्ट करें उन्हें? अगर वो नालायक हैं, अदालतों को मुस्तहकम नहीं कर सके, पुलिस की कारकर्दगी बेहतर नहीं कर सके, तो फिर तहरीक इंसाफ हुकूमत को क्यों सपोर्ट कर रही है फौजी अदालतों के मामले में? नहीं, देखें, पुलिस का जहाँ तक जो हमारे हिस्से में बनता था, हमने खैबर पख्तूनख्वा में अल्लाह ताला के फजल से अपने महदूद वसाइल में भी हमने उस पुलिस को बहुत अच्छा बना दिया। इस मामले पे नून लीग को सपोर्ट क्यों कर रहे हैं? नहीं, इसमें नून लीग को हम नहीं सपोर्ट कर रहे हैं। हम मुल्क की जो बदकिस्मती है, जो मुल्क की जो हमारी जो हेल्पलेसनेस है, जिसको हम क्या कहेंगे, हम जितने वो हैं मजबूर हैं कि उसमें हमने ये फैसला इसमें हमने करना था ये, क्योंकि मजबूरी और मसलहत के साथ फैसले कर। मसलहत नहीं है। मैंने मजबूरी और मसलहत में बहुत फ़र्क है। मसलहत वो है जो मौलाना फजल रहमान करता है या ये हुकूमत करती है। हम जो है तो मजबूरी में ये है कि अगर आप देखें कि आपके मुल्क में एक दहशतगर्दी का एक तूफ़ान बर्पा हुआ है और नेशनल एक्शन प्लान पे अमल नहीं हुआ, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को इम्प्रूव नहीं किया गया, तो हम क्या कहें कि जी बस ये इसी तरह एक एनआरकी फैल जाए और बस चूँकि कोई नहीं है, हम इस वक्त उस पे हैं, हमने ऑल्टरनेट सिस्टम नहीं वो किया है, तो इसलिए हम वो कर दें। ये गलती है सब पॉलिटिकल पार्टीज़ की। और हम तो ये कहते आए हैं, हमने सेनेट में ये बात, देखें, हम नुमाइंदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ये नहीं है कि हम कोई अपनी ज़ाती कैपेसिटी में बातें कर रहे हैं। हमने यहाँ पे आवाज़ें उठाई हैं, सेनेट में अपने फ्लोर पे उठाई हैं कि जी सनसेट क्लॉज है, ये ख़त्म हो रहा है, ये वो हो रहा है, और हमने ऑल्टरनेट वो भी प्रपोजल भी भेजे। लेकिन अगर हुकूमत ऐसी वो हो तो अब हम क्या करें? हम कहें कि जी अगर आपकी हुकूमत आ गई, आप फौजी अदालतें ख़त्म कर देंगे? देखें, हम तो ये उम्मीद करते हैं कि ये फौजी अदालतें अगले साल ख़त्म हो जाएं। पहले ये कि ये अगर आपकी हुकूमत आ गई, आप ख़त्म कर देंगे? अगर हमने मुतमादिल सिस्टम दिया, उसके बाद ज़ाहिर है कितने अरसे बाद? मेरा ख्याल है कि 6 महीने से 1 साल तक में हमें पूरा अपना जुडिशल सिस्टम पे हमारा फोकस होगा कि हम इसको इम्प्रूव करें। अच्छा, आप एक अजीम शायर अहमद फराज के फर्जंद हैं। आज अगर अहमद फराज जिंदा होते तो आपकी फौजी अदालतों की हिमायत के बारे में क्या कहते? नहीं, देखें, उनका अपना एक नुक्ता नज़र था जो कि बिल्कुल ठीक था। उन्होंने जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियाँ भी दी और जदोजहद भी की। लेकिन अगर वो इस वक्त होते तो वो एक तो ये है कि इतने नाला होते कि उन्होंने रहना ही पसंद नहीं किया इस ज़माने में जहाँ पे कि जो सिविलियन हैं वो भी उसी तरह के अपने इस मुल्क के लिए वो करें, एक उसका जैसे कि ये उनका मुल्क है ही नहीं, एक ऐसा उनकी जो इंटरेस्ट है वो ही नहीं है। तो वो तो जाहिर है कि अच्छा है कि वो नहीं है। मैं बदकिस्मती से यही कहता हूँ कि वो नहीं है। आपको बड़ी शर्मिंदगी होनी पड़ती? नहीं, मुझे तो फ़ख्र होता, मुझे फ़ख्र है, मुझे वालिद। फौजी अदालतों पे हिमायत का फ़ख्र होता आपको? नहीं, देखिए, फौजी अदालतों पे हिमायत का फ़ख्र किसी भी सिविलियन हुकूमत को आप उन्हें क्या दलील देते हैं अहमद फराज साहब को कि आप क्यों हिमायत कर रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि जी अगर एक बच्चा भूखा मर रहा है और मैं उसे पूछूं कि ये खाना जो है जो मैं लाया हूँ उसके लिए आया वो हराम का है या हलाल का है, तो वो मान जाते? तो बिल्कुल, मतलब है, देखें, मान नहीं जाते, ये तो उनका था। देखिए, हर शख्स अलहदा मुझे वाले साहब के साथ नहीं कहा, वो बहुत अजीम शख्स थे
وہ ایک بہت عظیم شخص پوری تھے, قوم کا سرمایہ وہ تھے. پوری قوم کا سرمایہ تھے. دیکھیں تو میرا پہلی بات تو یہ ہے کہ میری تو پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان کے نام پہ کوئی حرف نہیں آئے, ٹھیک ہے, اور اسی چاہے وہ ان کی آپ کے آئیڈیالوجی. اس فیصلے سے تو نہیں آئے گا نا, فوجی عدالتوں کی حمایت سے. دیکھیں آپ کو حالات کے تناظر میں دیکھنا پڑتا ہے, گو کہ یہ ایک ویک آرگومنٹ ہے, لیکن گیون سرکمسٹانسز میں اس کے آپ کے پاس چوائس کیا ہے, آپ کے پاس چوائس کیا ہے. بدقسمتی سے ہم اس پہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف نے جو ڈیلے کیا ہے, وجہ یہی تھی کہ ہم ان کو یہ پریشر ان پہ ڈالنا چاہتے تھے. ہم ان سے پوچھتے تھے کہ بھئی آپ نے 2 سال میں کیا کیا کہ اس کی ضرورت نہ پڑے. ضرورت تو تب پڑی ہے نا اگر آپ کو ایک چیز کی ضرورت پڑے اور آپ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ بھی نہیں ہے, تو پھر ہم کیا اپنا, میں یہ کہوں کیونکہ میرا ایک بیک گراؤنڈ ہے تو اس میں میں جو ہے تو یہ قوم کو آگے لگا دوں. آپ کو ایک احمد فراز صاحب کا شعر سنا, کیا کہیں, ان کے تو شعر اتنے زیادہ ہیں, خاص کر فوجی عدالتوں کے حوالے سے کچھ. کہ نہیں یہ ڈائریکٹ نہیں لیتے, فرازہ کا نہیں, وہ بھی ہے یہ, گرفتہ دل اندلیب گھائل گلاب دیکھے, گرفتہ دل اندلیب گھائل گلاب دیکھے, محبتوں نے سبھی رتوں میں عذاب دیکھے. جو ملٹی پارٹی کانفرنس ہو رہی ہے تو ایسا کیا اس میں مختلف ہونے جا رہا ہے جو آپ کی پارٹی پہلے نہیں کر پائی تھی فوجی عدالتوں کے حوالے سے؟ دیکھیے جی, جب پہلی دفعہ یہ فوجی عدالتوں کا ہوا, ہم نے جب یہ 21ویں ترمیم پاس کی تو اس وقت یہ تھا کیونکہ ایک بہت بڑا سانحہ پیش آیا تھا, تو وہ ایک جلدی میں ہمیں وہ کرنا پڑا اور وہ ضرورت بھی تھی اس وقت کی. لیکن چونکہ اب 2 سال گزر چکے ہیں فوجی عدالتیں وجود میں آئے ہوئے, تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ 2 سالوں کا انالیسس کریں. اور یہ بات نہیں ہے کہ ہم ابھی پوچھ رہے ہیں, جب یہ سن سیٹ کلوز ختم ہونے سے پہلے ہم نے حکومت سے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ ہمیں بتایا جائے کہ 2 سالوں میں ہم نے کیا کھویا ہے اور کیا مختلف پارٹیوں کی شاید اس کی ضرورت نہ پڑتی. لیکن حکومت نے وہ جو ہے ایز یوزول, آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت لیٹ ریئیکٹ کرتے ہیں اور جب معاملہ ہاتھ سے نکل جاتا ہے تب یہ ایکشن میں آتے ہیں. تو وہی انہوں نے اپنی وہی طریقہ کار رکھا, تو اس چیز کے نتیجے میں اب یہ ضرورت ہے کہ ہم بیٹھیں, ہم اس کو انالائز کریں. اور کیونکہ یہ اگر چلے 2 سال کے لیے, یہ 3 سال کے لیے, تو یہ ایک لامحدود مدت کے لیے تو ہم نہیں ان عدالتوں کو ٹائم دے سکتے نا. اس کو سارا انالیسس کرنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ ہمیں کتنا جو ہے, اور اگر ہم اپنے عدالتی نظام کو جو ہے جو موجودہ ہے اس کو اگر ہم تقویت نہیں پہنچائیں گے اور اسی طرح کے شارٹ ٹائم میجرز لیتے رہیں گے, تو یہ تو پھر ایک, کیونکہ حکومت کے ذمہ بھی کچھ کام تھے, 20 نکات جو ہیں ہمارے اس کے نیشنل ایکشن پلان کے, اس پہ کتنی حد تک عمل درآمد ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارا حق ہے کہ ہمیں بتائی جائے. میڈم ایک تاثر یہ ہے کہ حکومت نے تو آپ کو معلومات دی نہیں, آپ بھی کہتی ہیں حکومت نے کوئی معلومات نہیں دی, آپ کو یہ پتہ ہی نہیں کہ 2 سال میں فوجی عدالتوں کی کارکردگی کیا رہی ہے. تاثر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے کرنا تو وہی ہے جو پہلے کیا تھا, صرف اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے یہ کاغذی کارروائی کر رہی ہے. ساکھ بچانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے ہماری سیاسی ساکھ کو ویسے بھی جو ہے وہ مضبوط ساکھ ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور بہت سے کام ہیں ساکھ بنانے کے لیے. یہ ایک قومی اس کا انٹرسٹ کا معاملہ ہے اور اس کے لیے اس پہ ہم اس کو نہ اس پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کریں گے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ بیٹھ کے, کیونکہ اگر آپ اسی طرح کے نئی جو ہیں ڈیسیجنز کرتے رہیں گے, آپ کی پلاننگ کیا ہے اگلے 15 سال کی, اگلے 20 سال کی, یہ ساری چیزیں بیٹھ کے جو ہے اس کو فائنلائز کرنا ہے, اور اس کے لیے سب جو ہے سیاسی لیڈروں کا بیٹھنا ضروری ہے. اب اگر حکمران جماعت جو ہے آپ کی اس کانفرنس میں شریک نہیں ہوگی, نہ ہی ان کو بلایا گیا ہے, تو پھر آپ کیسے فیصلے کریں گے؟ نہیں, ہم تو فیصلے کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم تو سفارشات کریں گے. ہمارا تو حکومت نے کرنا ہے نا, فوجی عدالتوں کی مخالفت نہیں کریں گے. دیکھیں یہ تو جب بیٹھیں گے بات کریں گے, قبل از وقت ہوگا کچھ بھی کہنا. کوئی ابھی فیصلہ نہیں جی. پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے یہ ہے یادگار جمہوریت, جس کی دیوار پہ ان شخصیات کے, ان سیاسی کارکنوں کے نام لکھے جائیں گے کہ جنہوں نے جمہوریت کی خاطر اپنی جانیں قربان کی. یہ یادگار پارلیمنٹ ہاؤس کے بالکل سامنے بنائی جا رہی ہے, وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے جو اب فوجی عدالتوں کا قانون اور آئین میں ترمیم کرنے جا رہی ہے, یہ وہ پارلیمنٹ ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جمہوریت کی خاطر جانیں قربان کرنے والوں کو یہ معلوم تھا کہ جس کی خاطر وہ اپنی جان دے رہے ہیں, آج وہی پارلیمنٹ جو ہے, وہی جمہوریت جو ہے, فوجی عدالتوں کو آئین میں ترمیم کر کے نظریہ ضرورت کے تحت زندہ کرے گی. اور فوجی عدالتوں کی جو کارروائی ہے بین الاقوامی سطح پر بھی
اور جتنے انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں پوری دنیا میں وہ کبھی بھی فوجی عدالتوں کی کارروائی کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے. سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں. ایک طرف یادگار جمہوریت بن رہی ہے، یقینی طور پہ ہم دکھاوے کی جمہوریت بیانات کے ذریعے، تصاویر کے ذریعے، دستور گلیوں کے ذریعے اس میں تو ہم مہارت رکھتے ہیں، مگر جب بات آئین سازی اور قانون سازی کی آتی ہے اور جمہوریت کی خاطر اصلی اقدامات کرنے کی آتی ہے، فوجی حکمرانوں کے خلاف آئین سے سنگین مقدمہ چلانے کی باری آتی ہے، تو وہاں پہ ہم کمزور پڑ جاتے ہیں. تو ایسے میں اگر یادگار بنا بھی جاتی ہے تو پھر دوسری طرف جمہوریت کا مزار بھی بنایا جا رہا ہے. فوجی عدالتوں کے حوالے سے آپ نے اپنے منتخب اراکین سینٹ کی رائے سنی. آئندہ چند دنوں میں شاید ایک بار پھر فوجی عدالتوں کی مدت کو توسیع دے دی جائے گی، مگر پاکستان کے اندر جمہوریت صرف یادگاروں تک ہی محدود رہ جائے گی. اپنا گریبان سے اتنا ہی. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.